अस्सलाम वालेकुम ऑल ओवर द वर्ल्ड फॉरेक्स ट्रेडर। मैं हूं सफदर अब्बास और आप देख रहे हैं सफदर फॉरेक्स को। तो दोस्तों, ये रनिंग स्नेक ट्रेडिंग मेथड जो है, जो 2 दिन का मेथड है उन ट्रेडर्स के लिए जो सब कुछ मार्केट के बारे में जानते हैं, फॉरेक्स के बारे में जानते हैं, लेकिन उनके पास कोई कंफर्म स्ट्रेटजी नहीं है। तो उनको मैंने 2 दिन का कोर्स के लिए कहा था और आज सेकंड डे है। ये अफजाल साहब हैं इंडिया से। इनकी ट्रेड्स देखते हैं कि ये गोल्ड के ऊपर इन्होंने कैसी ट्रेड ली। ये वो अब बन चुके हैं इंशाल्लाह जो अ, हर माह में अकाउंट डबल कर सकते हैं। मैं अकाउंट डबल करने की बात कर रहा हूँ, रोज़ाना के अकाउंट डबल करने की बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन इतना मैं ज़रूर कहता हूँ कि 3-4 माह जब इनके गुजर जाएंगे इसी स्ट्रेटजी पे, तो ये वीक में भी डबल करने की अहलियत रखते हैं। ये इतना कमाल का मेथड है, इसके अंदर इतनी एक अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं कि आप चाहें तो गोल्ड पे अगर अपॉर्चुनिटी है वहाँ पे ट्रेड करें, आप यूरो पे करें, जीबीपी पे करें, आप सिल्वर पे करें, क्रूड ऑयल पे करें, आप बिटकॉइन पे करें, आप फ्यूचर पे करें, स्टॉक्स पे करें। जहाँ पे भी आपको रनिंग स्नेक ट्रेडिंग मेथड बनता हुआ नज़र आएगा, वहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हैं और कंफर्म श्योर वहाँ से प्रॉफिट लेके आप निकल सकते हैं। 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे मैंने ये स्ट्रेटजी बनाई है। और जब छोटा टाइम फ्रेम होता है तो क्या होता है कि अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा होती हैं। ठीक है। तो अगर कोई भाई मुझे ये कह दे कि मैं रातों रात डबल करूँगा, स्टॉप लॉस नहीं लगाऊँगा, तो उसको मैं गारंटी देता हूँ कि इंशाल्लाह उसका अगर $1 लाख का भी अकाउंट होगा तो वो गायब हो जाएगा। स्टॉप लॉस को इग्नोर नहीं करना, चाहे आपका मेथड जितना भी कन्फर्म है आपका मेथड, कभी भी ज़िंदगी में स्टॉप लॉस को इग्नोर नहीं करो। जो आज मेरी फ़र्स्ट टाइम वीडियोस देख रहे हैं उनसे मैं कह रहा हूँ, मैंने अक्सर कहता रहता हूँ कि अगर आप मैं 20 किताबें लिखूँ और हर किताब का 1000 पेज हो, तो मुझे अगर कोई कहे कि स्टॉप लॉस के बारे में कुछ लिखो, तो मैं सिर्फ एक ही बात लिखूंगा कि फॉरेक्स में, स्टॉक्स में, कहीं भी हूँ, स्टॉप लॉस लगाना ज़रूरी है। हर पेज पे मैं 100 बार लिखूंगा और 20 किताबें हो और हर किताब 1000 पेज की हो। इतनी अहमियत रखता है स्टॉप लॉस, खुदा के बंदो। आप अकाउंट वॉश करते हो, स्टॉप लॉस को चेंज करते रहते हो, आगे आगे करते रहते हो। छोड़ दो, जब भी ट्रेड आपकी गलत आए उसका फ़ौरन गला घूंट दो, फ़ौरन उसका फिर दुआएं मांगो। पहले उसका गला दबा दो, उसको किल कर दो, मार दो, उस ट्रेड को ख़त्म कर दो। जब उसको ख़त्म करोगे तो तब ही तो आगे अपॉर्चुनिटी मिलेगी ना। एक ही ट्रेड को 1 महीने के लिए फंसा लिया और उसी पे रो रहे हैं, तो बेहतर है उसका गला दबा दो, जाने दो उसको। ये ब्रुटैलिटी पे काम किया है। तो ये भाई मेरी कल मैं कहता हूँ नहीं है, जो दुनिया के हर पेयर्स पे काम करता है। ये कोई जादू नहीं है, ये हकीकत है। और ये इजाद है मेरी, और मेरी वो मेहनत है जो मैंने 7 साल स्टडी की है। और मैंने फॉरेक्स को एक रहती दुनिया तक एक नाम दे दिया कि एक स्ट्रेटजी इंडिया पाकिस्तान से भी किसी की है जिसका नाम होगा फॉरेक्स ट्रेडिंग में रनिंग स्नेक ट्रेडिंग मेथड मैंने बनाया है। और मेरे रब करीम बेमिसल बेमिसाल रब, जो लतीफ़ुल ख़बीर है, जो शाहरग से भी ज़्यादा करीब है, ये मेरे उस रब की अता है। उसने मुझे शायद जो जितनी दुआएं मैंने मांगी थी कि मैंने दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेडर बनना है, तो ये उसने अता किया। आज कितने लोगों की ज़िंदगियां बदल रही हैं, लाखों करोड़ों की ज़िंदगियां फ्यूचर में ये सब बदलेंगे। और अभी मेरी तकरीबन 40 फ्रेंचाइज होगी वर्ल्ड के अंदर। स्कूल्स ओपन हो चुके हैं 40 सफदर फारिक स्कूल, 1 से लेकर 40 तक, और 50 तक बॉयज़ के होंगे वर्ल्ड वाइड, और 50 जो हैं वो गर्ल्स के होंगे। ये देखें, ये वीर साहब हैं, मास्टर ऑफ इंट्राडे कर चुके हैं, आगे आ चुके हैं, कमाल की ट्रेडिंग करते हैं। तो ये ऐसे न थे 2 माह पहले, आज ये किंग बन चुके हैं। और जैसे जैसे आपकी गिरफ्त आती जाएगी, ऐसे ऐसे ही आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनेंगे। तो ये शुएब मुग़ल साहब हैं, ये भी 2 दिन का कोर्स कर रहे हैं। तो विटेलिटी 10 इंडेक्स पे इन्होंने ट्रेड लगाई है। तो कहीं पे भी आप ट्रेड लगाएं, आपकी ट्रेड्स प्रॉफिट में, जाएंगी इंशाल्लाह।
جسٹ 2 days لائف کے مجھے دے دیں، وہ بندے مجھے میرے پاس آئیں. دیکھو ابھی افضال صاحب نے پک کیا، شعیب صاحب نے پک کیا، دانش صاحب ہیں انڈیا سے، انہوں نے سیکھ لیا، وہ ان کی کل میں ویڈیوز اپلوڈ کروں گا. دنیش صاحب ہیں. تو میتھڈ کو جو ہے وہ 2 دن لگیں گے، ایک دن اسٹڈی کے لگیں گے، ایک دن پریکٹیکل کے. لیکن میں نے سوچا کہ میں 2 دن کی بجائے میں 5-6 دن ان کو دے دوں کہ ان کی کوئی مسٹیک رہ جائے اگر ٹریڈنگ میں. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو ضروری ہوتی ہیں آپ کو ججمنٹ کرنا، تو وہ کویشچنز آپ کے بنتے ہیں. تو وہ میں چاہتا ہوں کہ 5-6 دن تک کہ لائف میں کبھی یہ پھر کسی اور کی طرف نہ دیکھیں کہ یار صفدر صاحب بھائی سے بھی سیکھا تھا لیکن پھر بھی ہمیں کمی رہ گئی ہے. کمی نہیں رہنے دیتا میں. یہی وجہ ہے کہ لوگ آج 3 ماہ کے اندر ورلڈ کے اندر 36 اسکول آن لائن ہو چکے ہیں، 36 سے 40، اور سینئرز اویلیبل ہیں اسٹڈی کرانے کے لیے. اور خود بھی میں انٹرفیئر کرتا رہتا ہوں زیادہ سے زیادہ. انشاءاللہ اب وہ وقت دور نہیں کہ جو میں نے 1 ملین ٹریڈرز بنانے ہیں انڈیا پاکستان میں، ورلڈ کے اندر جتنے بھی اردو ہندی سپیکر ہیں. انگلش میں بھی بنائیں گے، انگلش کا کورس بھی کروائیں گے، ساتھ میں ہم عربک کا بھی کروائیں گے. مجھے عربک بھی آتی ہے، انگلش بھی آتی ہے، وہ کورس بھی میں شروع کروں گا. لیکن یہاں سے تھوڑا سا فارغ ہو جاؤں. ابھی مجھے کافی سپورٹ ملتی ہے اپنے اسٹوڈنٹس کی طرف سے. یہ دیکھیں افضال صاحب ہیں. افضال صاحب ایکسیلنٹ، بڑھیا ٹریڈ آپ نے لی ہے. یہاں سے آپ کی ٹریڈ بنتی تھی جو آپ نے لی ہے، بالکل کنفرم ٹریڈ ہے اور ایکسیلنٹ ٹریڈ ہے آپ کی. اے یو ڈی جے پے وائی، آپ بھائی اے یو ڈی پہ کام کریں، آپ دنیا کے کسی پیئر پہ کام کریں، آپ کرپٹو پہ کریں، فیوچر پہ کریں، فارکس ٹریڈنگ میں کریں، رننگ سنیک میتھڈ از دا ورلڈ نمبر 1 میتھڈ. اب بلیو کریں یہ زندگی بدل دے گا آپ کی. بجائے آپ ہزاروں ڈالر ویسٹ کریں، ہزاروں ڈالر ہی ویسٹ ہوتے ہیں فارکس میں ریکوری کے چکر میں، تو پھر اور ہوتے ہیں. اور جو مجھ سے کوئی یہ مشورہ لیتا ہے کہ سر اتنا لاس ہو چکا ہے اب میں تھوڑے بیاج پہ اور پیسے لے لوں، تو پھر میں ان کو کہتا ہوں کہ بھائی اگر بیاج پہ ہی پیسے لینے تھے تو صفدر فارکس اسکول میں ایڈمیشن لینے کی کیا ضرورت تھی. آپ $2,000 کو 1.5 سال کے اندر 1 ملین میں کنورٹ کر سکتے ہیں. اس پوزیشن پہ آپ آ جائیں گے. یہ میں ایسے باتیں نہیں کرتا ہوں. آپ اگر صرف 4% ارن کرتے ہیں، 4%، تو آپ کہاں تک پہنچ جاتے ہیں آپ کو اندازہ نہیں ہے 1.5 سال کے اندر. اور 4% جو رننگ سنیک ٹریڈنگ میتھڈ کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے کوئی کسی قسم کا پرابلم نہیں ہے. اگر میں اپنے 40 اسٹوڈنٹس کو جو 40 سے 50 جو اگزام دے چکے ہیں ان سب کو کہوں کہ ایک ہفتے میں ڈیلی 5% کرنا ہے، تو ایک بھی اس میں نہیں ہوگا جو مجھے یہ کہے گا کہ سر مجھے لگتا ہے کہ میں نہیں کر پاؤں گا. ایسا کوئی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آئیں اور سیکھیں. سارے کورس چھوٹے کورس بھی ہیں، بیسک سے بھی ہم کرواتے ہیں، 0 سے لے کے ماسٹر آف انٹرا ڈے، اس کے بعد رننگ سنیک ٹریڈنگ میتھڈ. یہ 2 دن کا کورس ہے ان کے لیے جو بالکل بکھر چکے ہیں، جن کے نقصانات ہو چکے ہیں، جو بالکل. تو کائنڈلی میری ایک ریکویسٹ ہے، سیدھا ہی آئیں. واٹس ایپ پہ جب آتے ہیں پہلے اپنا نام بتائیں، اپنے کنٹری کا نام بتائیں، سٹی کا نام بتائیں، اور اپنا نیچے فارکس ایکسپیرینس لکھا کریں. کیونکہ میں نے بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ رپلائی دینا ہوتا ہے، ان سے بات کر رہا ہوتا ہوں، تو اس طرح پھر نام پوچھتے ہوئے اور کہاں سے ہیں اور کتنا فارکس ایکسپیرینس ہے، تو میرا بہت زیادہ ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. تو کائنڈلی یہ آپ میرے پہ مہربانی کر دیا کریں تاکہ میں سجیسٹ کر سکوں کہ آپ نے کون سا کورس کرنا ہے. اور جن کو 2-3 ماہ ہوئے ہیں وہ جو ہیں ان کو میں ایڈمیشن نہیں دیتا ہوں، ان کو میں پریفر کرتا ہوں مجھ سے سیکھنے کی بجائے آپ جو ہے یوٹیوب سے بیسک سیکھ لیں. اس کے بعد ماسٹر کراؤں گا، کیونکہ جو صفدر فارکس اسکول کا کورس ہے بڑا پروفیشنل ہے. بیسک کا وہ $200 کا ہے، اس کے بعد آگے $150 کا ماسٹر آف انٹرا ڈے کا، تو $350 بنتے ہیں. اگر آپ پے نہیں کر سکتے تو بیسک یوٹیوب سے سیکھ کے آئیں. تو تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.